वो मेरी डिसेबिलिटी का मजाक उड़ा देते थे। तो आपको कैसा लगता था जब? ज़ाहिर बात है, बुरा लगता था। तो मैं फिर सोचता था कि इंशाल्लाह इनका जवाब मैं पढ़ के कुछ बन के दूंगा। पोलियो की वजह से मेरी जो दोनों टांगें हैं वो इफ़ेक्ट हुई थी। छल्ला मेरा जी ढोला कोई बनिया ते लाई गोभी, निकी जिन्नी गलती दी सारी उम्र सदा पोगी, निकी जिन्नी गलती दी सारी उम्र सदा पोगी। चला मेरा जी डोला कोई खूह ते फुलाइयां नी, साडियां मुहब्बतां नू किसे नजरां लाइयां नी। नहीं ज़ाहिर अब शादी के बाद ही होनी थी मोहब्बत। टीचर हूँ मैं, गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ पंजाबी का, तो पंजाबी पढ़ाता हूँ वहाँ यूनिवर्सिटी में। एमए इंग्लिश, एमए उर्दू, एमए पंजाबी, एमए पॉलिटिकल साइंस, एमए हिस्ट्री। उर्दू 5 की मज़ीद वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा ताकि आने वाली मज़ीद वीडियो आप तक पहुंच सके। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू 5 टीवी के साथ मैं हूं आपकी होस्ट गुफ्ता सलीम। इस वक्त मैं ऐसी शख्सियत के पास मौजूद हूं जिन्होंने अपनी मजदूरी को अपनी मजबूरी नहीं बनाया। इन्होंने माशाल्लाह से 10 एमए किए। क्यों किए, किस लिए किए और इसके अलावा क्या किया है, उन्हीं की ज़बानी से सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम जी। कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र, मैं ठीक ठाक हूँ। आप सुनाएं, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, सबसे पहले सवाल ये आता है कि आपने इतने एमए किए, क्यों फेल होते रहे हैं? देखें जी, सीधी सी बात है, फेल होने वाला तो इतने एमए नहीं कर सकता ना। नहीं, जब ज़हन में आता ना कि इतने एमए किए तो ऐसे लगता है कि पता नहीं फेल होते रहे इसलिए एमए करते रहे बार बार। असल में बात इस तरह है कि मेरी डिसेबिलिटी की वजह से लोग मेरा मजाक उड़ाया करते थे कि ये क्या कर लेगा, ये कुछ भी नहीं कर सकता, अगर पढ़ भी लेगा तो ये क्या कर लेगा, इसको नौकरी तो नहीं मिलेगी। उस वक्त मैंने सोचा कि नहीं, मैं जो ये लोग जो बातें करते हैं इनको गलत साबित करूँगा। अच्छा, ये मजदूरी आपकी बाय बर्थ थी या? नहीं, आफ्टर बर्थ थी मेरी। पोलियो की वजह से मेरी जो दोनों टांगें हैं वो इफ़ेक्ट हुई थी। किस एज में? 1.5-2 साल की उम्र में। अच्छा, तो आप स्कूल लाइफ से भी माशाल्लाह से ज़हीन थे या? जी शुरू से ही मैं, यानी पहली क्लास से लेकर मिडिल तक मैंने टॉप किया है हर क्लास में। तो आपने कब ये ज़हन बनाया कि मैंने इतने एमए करने हैं और किस किस में वैसे आपने एमए किए हैं? एमए इंग्लिश, एमए उर्दू, एमए पंजाबी, एमए पॉलिटिकल साइंस, एमए हिस्ट्री, एमए पाक स्टडीज़, एमए इस्लामियात, एमए टीचर एजुकेशन, एमए स्पेशल एजुकेशन, एमओएल यानी मास्टर इन ओरिएंटल लर्निंग, और साथ पीएचडी पंजाबी हूँ। माशाल्लाह से। और सबसे ज़्यादा आपका फेवरेट जो है वो कौन सा सब्जेक्ट मेरा है? पंजाबी है जी, मैं पंजाबी का उस्ताद भी हूँ, पंजाबी पढ़ाता हूँ। मेरा पसंदीदा सब्जेक्ट जो है पंजाबी है। किसकी बुक्स जो है सबसे ज़्यादा पढ़ते हैं आप? मैं असल में ज़्यादातर जो है वो पंजाब की हिस्ट्री से रिलेटेड, क्योंकि मेरा मौजू यही था, मेरी स्पेशलाइजेशन जो है वो यही है, लोक अदब विच पंजाब की तारीख दा मुहांदरा। इस मौजू पे मैंने पीएचडी की थी और अब मेरा जो मौजू पंजाब की हिस्ट्री है इसी पे मैं करता हूँ। पंजाबी लिटरेचर भी ज़्यादा मेरा, फोक लिटरेचर, पंजाबी लिटरेचर भी मैं इसी तरह पढ़ रहा हूँ। तो फ़ोक के लिहाज से हमें भी कुछ सुनाएं। फ़ोक तो ज़ाहिर है बहुत वसी है, जैसे माहिया है, टप्पा है, ढोला है। मुझे उसमें माहिया बहुत पसंद है, तो वो माहिया। वैसे शुरू से आप सुनते भी थे माहिए? जी मैं असल में मेन वजह ये है ना कि मैं शुरू में मेले ठेले लगते थे देहातों में, मैं वहाँ जाया करता था और लोक फनकारों को सुनता था, फिर आके घर में नकल भी उनकी करता था। तो घरों में भी अक्सर शादी ब्याह पे भी माहिए हाँ, शाहिए मैं बोले बिल्कुल जाते थे। बिल्कुल ढोलक आपकी फैमिली में भी होता है? बिल्कुल ऐसा होता था और मैं सुनता था, फिर मैं गाता भी था, तो मुझे अच्छा लगता था। इस तरह मेरा जो शौक़ है वो बढ़ता गया और उस शौक़ ने मुझे मजबूर किया कि मैं इसी फील्ड में आऊँ। आपको याद है आपने में बचपन में सबसे पहला माहिया कौन सा बोला? मुझे याद है कि जब मैं प्राइमरी स्कूल में मैंने दाखिला लिया था पहली क्लास में, तो उस वक्त एक माहिया मैंने अपने उस्ताद को सुनाया था, खुरम हयात साहब को। उस माहिया का मतलब नहीं आता था, लेकिन माहिया सुनाया था, पैरी बूट सलखने नहीं ते असां सुबह टुर जाना तुसां राह पे तकने नहीं। वाह वाह। पहला माहिया से जड़ा मैं अपनी ज़िंदगी च अपने उस्ताद नूं सुनाया सी।
تو آپ کو یہ دل پہ کیوں لگا ایسا، یہ والا مائیہ آپ کو کیوں اتنا شوق ہوا؟ مطلب مائیں مجھے اچھے لگتے تھے، لوگ گیت اچھے لگتے تھے، تب تو بچہ تھا نا 6-7 سال کا، تو مفہوم کا نہیں پتہ تھا، لیکن اچھا لگتا، مائیہ اچھا لگتا تھا، تو ٹیچر نے کہا کوئی مائیہ سناؤ، کوئی گیت سناؤ، تو میں نے سنا دیا۔ اچھا، جب آپ اسکول لائف میں تھے تو آپ کو کچھ ایسا نہیں، کیونکہ ظاہری بات بچے ہوتے ہیں، بچوں کو تو آئیڈیا نہیں ہوتا کہ کسی کو جو ہے نا اس کی مزدوری پہ بات کرنا اس طرح، تو کچھ ایسے معاملات ہوئے ہیں آپ کے ساتھ، ایسے واقعات؟ جی ایسا تھا کہ جب میں اپنے پرائمری اسکول میں پڑھتا تھا تو میری خوش بختی تھی کہ اس پرائمری اسکول میں، اپنے گاؤں کا پرائمری اسکول تھا، اس میں زیادہ تر بچے جو تھے میری فیملی کے تھے، میری جو فیملی ہے اپنے گاؤں کی سب سے بڑی فیملی ہے، تو اس میں دوست احباب بھی سارے اپنے تھے فیملی کے، تو اتنا محسوس نہیں ہوتا تھا۔ لیکن جب اس کے بعد میں نے مڈل اسکول میں داخلہ لیا، وہ ہمارے گاؤں سے کوئی 1.5 کلومیٹر دور ہے، گورنمنٹ مڈل اسکول چاروا، وہاں جب میں نے جانا شروع کیا تو وہاں کچھ لوگ ایسے تھے، بچے جو دوسرے اسکولوں سے آئے تھے، وہ میری ڈسیبلٹی کا مذاق اڑا دیتے تھے۔ تو آپ کو کیسا لگتا تھا جب؟ ظاہری بات ہے برا لگتا تھا، تو میں پھر سوچتا تھا کہ انشاءاللہ ان کا جواب میں پڑھ کے کچھ بن کے دوں گا۔ اچھا، یعنی کہ تبھی سے آپ نے تہیہ کیا ہے کہ میں نے آگے بڑھ کے ان کو دکھانا ہے۔ اب ماشاءاللہ وہ اگر آپ کو کبھی ملیں تو آپ فخر سے ان سے ملتے ہیں؟ جی میں بھی ملتا ہوں، وہ بڑی فخر سے بتاتے ہیں، اور وہ پرائڈ فیل کرتے ہیں کہ یہ ہمارا کلاس فیلو ہے، لوگوں کو بتاتے ہیں کہ یہ ہمارا کلاس فیلو ہے۔ اب میرے دوست کلاس فیلو جو پڑھے ہیں، جو نہیں پڑھ سکے، پوری دنیا میں اس وقت پھیلے ہوئے ہیں، کوئی کوریا ہے، کوئی بحرین ہے، کوئی امریکہ ہے، کوئی یو کے ہے، تو جو پڑھے ہیں وہ بھی یاد کرتے ہیں، جو نہیں پڑھ سکے وہ بھی لوگوں کو بتاتے ہیں کہ یہ ہمارا دوست ہے، ہمارا کزن ہے۔ اچھا، اب کیا ہے آپ کی زندگی زندگی کی مصروفیات کیسے گزرتی ہے آپ کی زندگی؟ کیا کیا یعنی کہ آپ اس کے علاوہ کیا کرتے ہیں؟ میں ٹیچر ہوں، میں گورنمنٹ کالج یونیورسٹی میں اسسٹنٹ پروفیسر ہوں پنجابی کا، تو پنجابی پڑھاتا ہوں وہاں یونیورسٹی میں۔ آپ کے یعنی کہ فیملی میں کون کون ہے جو آپ کو بہت زیادہ سپورٹ، سب سے زیادہ سپورٹ کس نے کیا؟ میرے پیرنٹس نے بہت زیادہ سپورٹ کیا، میرے والد صاحب فضل سلیحری اور ان کی مسز شمیم فضل سلیحری، ان کی وجہ سے میں آج اس مقام پہ ہوں۔ آپ نے یہ تو بتا دیا کہ آپ کو پنجابی کیوں یعنی کہ اچھی لگتی تھی، کیونکہ آپ کے گھر میں بھی ظاہری بات ہے پنجابی زیادہ۔ جی میں دیہاتی ہوں ظاہر ہے، تو ہم بولتے پنجابی تھے، ابھی پنجابی بولتے ہیں، تب بھی بولتے تھے، مڈل تک تو میں پڑھا ہوں تو پنجابی میں پڑھاتے تھے ہمیں۔ تو آپ کو پنجابی ابھی بھی آپ کو لگتا ہے، آپ کو ہوتا ہے کہ پنجابی اتنی زیادہ لوگوں کے پاس ہونی چاہیے کہ جیسے آپ یونیورسٹی میں چلے جائیں، کالج میں چلے جائیں، تو وہ پنجابی کو تو اتنی اہمیت نہیں دیتے، تو آپ کو دکھ نہیں ہوتا اس چیز کا دیکھ کے کہ لوگ کیوں اس چیز سے دور ہیں، بہت زیادہ دور ہیں؟ بس لوگ کمپلیکس کا شکار ہے نا، کہ جو اردو بولتا ہے یا انگریزی بولتا ہے شاید وہی پڑھا لکھا ہے، تو ایسا نہیں ہے۔ دیکھیں پنجابی کا مطلب ہے پورا پنجاب، اس میں آپ کا کلچر ہے، ٹھیک ہے نا، پنجاب کی ہسٹری ہے، تو جب تک نہیں پڑھیں گے آپ اپنے کلچر کو نہیں جان سکیں گے، اپنی پنجاب کی ہسٹری کو آپ نہیں جان سکیں گے، اس سے آپ الگ رہ کے آپ ترقی نہیں کر سکتے۔ پنجابی میں کچھ بولنا بڑا مزے کی باتیں ہوتی ہیں نا، پنجابی کے کچھ لفظ ایسے ہوتے ہیں کہ جب بولتی ہیں نا تو دوسرا سننے والا بھی جو ہے نا اس میں بڑا مزے سے سنتا ہے، کچھ ایسی چیزیں بھی ہیں نا؟ نہیں، سارے لفظ ہی اچھے لگتے ہیں، اپنی ماں بولی کے تو سارے، ماں کوئی لفظ بھی بولے وہ اچھا لگتا ہے۔ ایسے ہی ویسے پیدائش کہاں کی آپ کی؟ میں سیالکوٹی ہوں، سیالکوٹ کے تحصیل پسرور میں ایک گاؤں ہے بینی سلیحریاں، وہاں کی میری پیدائش ہے۔ سننے میں ہے کہ آپ نے یہاں بھی کچھ ادارے کھولے ہوئے اپنے، یعنی کہ تنظیم کچھ بنائی ہوئی ہے، کچھ ایسا آپ بتا سکتے ہیں؟ میں نے شروع میں ایک پرائیویٹ اسکول بنایا تھا، الفضل سلیحری اسکول اینڈ کالج کے نام سے، یہ 2001 کی بات ہے۔ پھر اس کے بعد 2012 میں گورنمنٹ سروس میں آ گیا تھا، اب بھی میرا ادارہ چل رہا ہے، لیکن اب میری مسز رن کر رہی ہیں اسے، میں اب یونیورسٹی میں ہی پڑھاتا ہوں، اب اسکول میں ٹائم نہیں دے پاتا۔ اچھا، جیسے آپ نے پنجابی میں مائیے کا زیادہ یعنی کہ ذکر کیا ہے، تو میں چاہتی ہوں کہ آپ کے ساتھ اتنا ہی زیادہ باتوں سے زیادہ نا مائیے سنے جائیں، تو کیوں آپ کچھ اور چند مائیے سنا سکتے ہیں؟ میں بالکل سناتا ہوں۔ چھلا میرا جی ڈھولا کوئی بنیا تے لائی گوبی، نکی جنی غلطی دی ساری عمر سزا پوگی، نکی جنی غلطی دی ساری عمر سزا پوگی، چلا میرا جی ڈولا کوئی خوہ تے پھلائیاں نی، ساڈیاں محبتاں نوں کسے نظراں لائیاں نی،
ਸਾਡੀਆਂ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨਜ਼ਰਾਂ ਲਾਈਆਂ ਨੀ। ਚੱਲਾ ਮੇਰਾ ਜੀ ਡੋਲਾ ਸੋਹਣੇ ਜੀ ਤਰਸਾਂਦੇ ਨੇ, ਸਿਆਲ ਕੋਟੀ ਕੋਲ ਦੇ ਪੱਕੇ ਲੱਗੀ ਤੋੜ ਨਿਭਾਉਂਦੇ ਨੇ। क्या बात है, ये दोबारा बोल लीजिए। ਚੱਲਾ ਮੇਰਾ ਜੀ ਢੋਲਾ ਸੋਹਣੇ ਜੀ ਤਰਸਾਂਦੇ ਨੇ, ਸਿਆਲ ਕੋਟੀ ਕੋਲ ਦੇ ਪੱਕੇ ਲੱਗੀ ਤੋੜ ਨਿਭਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਸਿਆਲ ਕੋਟੀ ਕੋਲ ਦੇ ਪੱਕੇ ਲੱਗੀ ਤੋੜ ਨਿਭਾਉਂਦੇ ਨੇ। ये मैंने इसलिए दोबारा सुना क्योंकि मेरा जो ददयाल है, इस प्रोग्राम में मैं आपको बताऊंगी कि मेरा ददयाल जो है वो सियालकोट का है, इसलिए मुझे अच्छा लगा कि मैं दोबारा से ना तारीफ़ करवाऊं। तो खैर तारीफ़ नहीं, ये हकीकत है। तो बहुत अच्छा लगा इनसे बात करके। अच्छा, मुझे मेरे ज़हन में एक सवाल आ रहा था, क्या कभी किस लाइफ में मोहब्बत भी हुई है? ज़ाहिर बात है, इंसान है ना, तो इंसान को मोहब्बत तो होती है, माँ बाप से भी होती है, बच्चों से भी होती है, बहन भाइयों से भी होती है, इससे हट के मोहब्बत? अब बीवी से भी है, बच्ची मेरी एक बेटी है उससे भी मोहब्बत। बीवी से पहले? नहीं, ज़ाहिर अब शादी के बाद ही होनी थी मोहब्बत। शादी के बाद मोहब्बत हुई है। सही जी। नाज़रीन, आपने देखा कि आपने इनकी बातें सुनी। माशाल्लाह ये दिल के भी बादशाह हैं। वैसे भी नहीं, वैसे पहले आप ये बताएं कि आप किसी को कोई पैगाम देना चाहें जो यानी कि पढ़े लिखे तो हैं, इसके बावजूद ज़हनी माजूर हैं, लेकिन आप कोई इनको पैगाम देना चाहें? मेरा जो मैसेज है ख़ुसूसी तौर पे उन बच्चों के लिए जो किसी वजह से किसी महरूमी का शिकार हैं और वो घर में बैठे हुए हैं, घर से बाहर नहीं निकलते, उनको चाहिए कि वो मेहनत करें। अगर वो मेहनत करें, स्ट्रगल करें, तो वो मंजिल पा लेंगे। अब मुझे ही देखें ना कि मैं व्हील चेयर यूज़र हूँ, तो अगर मैं 10 MA PhD कर सकता हूँ तो वो क्यों नहीं कर सकते। ज़रूरत सिर्फ इस बात की है कि वालिदैन उन्हें सपोर्ट करें, माशरा भी उन्हें कबूल करे और टीचर्स भी उनका साथ दें, तो मेरा ख्याल है वो भी कामयाब ज़िंदगी गुजार सकते हैं। अच्छा, आपके पास कुछ ऐसे लोग आते हैं जो कहते हैं कि नहीं, हमें पंजाबी नहीं अच्छी लगती है, हम पंजाबी को पसंद नहीं करते। तो कुछ पेरेंट्स भी ऐसे होते हैं, वो पंजाबी को लाइक नहीं करते, तो आपको कहते होंगे कि ना हमारे बच्चों को आप पंजाबी क्यों कह रहे हैं कि नहीं, पढ़ें? देखिए मैं तो पंजाबी का टीचर हूँ, मेरे पास तो जिसने नहीं आना पंजाबी पढ़ने के लिए आना है ना। मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ाता हूँ तो ज़ाहिर है पंजाबी पढ़ने के लिए लोग। आपके स्कूल की बात हो रही है? स्कूल में अब मैं नहीं पढ़ाता, जब शुरू में था तो लोग इतराज़ करते थे, लेकिन मैं उन्हें कन्विंस कर लेता था तो फिर खुश होते थे। तो मेरे ख्याल में सबसे ज़्यादा जो वो मेरे स्कूल में पढ़ाई जाती है, 6ठी से लेकर मैट्रिक तक कंपलसरी है पंजाबी, वो लोग पढ़ते हैं और 22 साल से पढ़ रहे हैं बच्चे। और जो बच्चा पढ़ना चाहता है मेरे स्कूल में, वो पंजाबी लाजमी पढ़ता है। वो कहते हैं कि हमारे टीचर अगर PhD कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं कर सकते, तो बच्चे पढ़ते हैं। बहुत अच्छी बात। जी नाज़रीन, आपने इनकी बातें सुनी। माशाल्लाह ये सिर्फ बातों से नहीं, दिल के भी बादशाह हैं। हमारी मज़ीद ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसी के साथ अपनी होस्ट गुफ्ता को इजाज़त दिए। अल्लाह हाफ़िज़।